अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है नवीद शेख और आप देख रहे हैं सुपर टीम यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में वबा की वजह से लगाए गए लॉकडाउन में नरमी हो रही है। ताहम दूसरी जानिब चीन और जनूबी कोरिया में एक बार फिर वबा के केसेस सामने आने लगे हैं, जिससे ये खदशा पैदा हो रहा है कि कहीं वबा की दूसरी लहर तो नहीं उठ रही। गुज़िश्ता 24 घंटों में जनूबी कोरिया में 34 नए केसेस सामने आए हैं, जो एक माह में सामने आने वाली सबसे बड़ी तादाद है। सियोल में एक मुसद्दका मुतासरा मरीज़ के नाइट क्लब जाने की वजह से नाइट क्लब्स जाने वाले अफराद में वबा की एक छोटी सी लहर फैली थी। कोरियन सेंटर फॉर डिजीज़ कंट्रोल एंड प्रिवेंशन के मुताबिक इन नए मुतासरीन में से 26 मुकामी तौर पर मुतासर हुए, जबकि 8 मुतासरीन बैरून मुल्क से आए हैं। इतवार को सामने आने वाली तादाद 9 अप्रैल से सबसे ज़्यादा थी। चीन के बाद वबा इब्तदाई तौर पर सबसे ज़्यादा जनूबी कोरिया में फैली थी, मगर इस पर काबू पा लिया गया था। जनूबी कोरिया ने गुज़िश्ता 10 दिनों तक या सिफर या नहायत कम मुकामी मुतासरीन की इत्तला दी थी और योमिया मजमूई तादाद हालिया हफ्तों में 10 या इससे भी कम रही। दूसरी जानिब चीन के नेशनल हेल्थ कमीशन के मुताबिक मुल्क में वबा के मज़ीद 14 मुतासरीन सामने आए हैं, जो कि 28 अप्रैल के बाद सामने आने वाले नए मुतासरीन की सबसे ज़्यादा तादाद है। इनमें से 2 केसेस बैरून मुल्क से मुंतकली, जबकि 12 मुकामी मुंतकली के हैं। ताहम कोई नई हलाकत सामने नहीं आई। इधर कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने खबरदार किया है कि अगर सूबों ने अपनी मईशतें खोलने में जल्दबाजी की तो वबा की दूसरी लहर कनाडा को रवा गर्मियों में भी एक मरतबा फिर नज़रबंद करवा देगी। स्पेन के वज़ीर आज़म ने भी दूसरी लहर से बचने के लिए लॉकडाउन में नरमी के दौरान एहतियात करने की तलकीन की है। जॉन्स हॉपकिन यूनिवर्सिटी के मुताबिक अमरीका मुतासरीन और हलाकतों की तादाद के अतबार से दुनिया का सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहाँ 13 लाख से ज़ायद अफराद में इस मर्ज़ की तस्दीक हुई है, जबकि 80,000 अफराद हलाक हुए हैं। बरतानिया हलाकतों के अतबार से दुनिया का दूसरा सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है। दूसरी जानिब ताइवान ने वबा के ख़िलाफ़ ऐसी शानदार फतह हासिल कर दी है कि बाकी दुनिया के लिए एक मिसाल बन गया है। 26 दिन से ताइवान में मुकामी सतह का एक भी केस सामने नहीं आया। अगरचा वुहान में वायरस फैलने के बाद ताइवान सबसे पहले मुतासर होने वाले ममालिक में शामिल था, क्योंकि वुहान से रोज़ाना हज़ारों की तादाद में बराह रास्त लोग ताइवान आते जाते थे। लेकिन ताइवान की हुकूमत ने इब्तदा ही से ऐसे इक़दाम किए कि वबा के फैलाव के तमाम रास्ते बंद कर दिए। आलमी इदारा सेहत ने अगरचा वबा को 30 जनवरी को पब्लिक हेल्थ एमरजेंसी डिक्लेयर किया था, लेकिन ताइवान ने इससे एक माह पहले 31 दिसंबर 2019 से ही वबा को रोकने के लिए कड़े इक़दाम शुरू कर दिए थे। इसने वुहान और चीन के दीगर इलाकों से आने वाले मुसाफिरों की कड़ी चेकिंग शुरू कर दी थी। इसके साथ साथ लॉकडाउन करके बड़े पैमाने पर टेस्ट शुरू किए गए। अब तक ताइवान हुकूमत ने 66,000 से ज़ायद टेस्ट किए हैं, जिनमें से 65,211 मनफी आए। यूँ ताइवान में वबा के मरीज़ों की मजमूई तादाद सिर्फ 440 तक पहुंची। इनमें से 350 बैरून मुल्क से आए, जबकि 55 मुकामी केस थे। अब मुल्क में वबा के मरीज़ों की तादाद सिफर हो जाने के बावजूद हुकूमत ने किसी हद तक लॉकडाउन जारी रखा हुआ है। समाजी मेल जोल में फासले की पाबंदी आयद है और बैरून मुल्क से आने वालों के लिए 14 रोज़ क्वारंटाइन में रहना लाजमी करार दिया जा रहा है। मज़ीद जानने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ताज़ा तरीन अपडेट्स और नई वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। पाकिस्तान में केसेस की तादाद 30,000 से ज़ायद हो चुकी है, जबकि इस मूजी वबा से जाँ बहक अफराद की कुल तादाद 700 के करीब तक पहुँच चुकी है। पाकिस्तान में आलमी वबा करार दिए जाने वाले वायरस से मुतासरा मरीज़ 100 साल से ज़ायद कदीम तरीका इलाज से सेहतयाब हो गया है। सेहतयाब होने वाले मरीज़ को घर जाने की इजाज़त दे दी गई है। मरीज़ का इलाज पैसिव इम्यूनाइजेशन थेरेपी के ज़रिए किया गया। मुल्क में अपनी नौयत का ये पहला केस है। इस ज़मन में माहिर अमराज़ खून और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ब्लड डिजीज़ के सरबराह डॉक्टर ताहिर शमसी का कहना है कि सेहतयाब होने वाले मरीज़ का ताल्लुक कराची से है। डॉक्टर ताहिर शमसी ने इस सिलसिले में बताया कि मरीज़ को 30 अप्रैल के दौरान प्लाज्मा लगाया गया था, जिसके बाद 8 मई को वो मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो गया। मरीज़ का दोबारा किया गया PCR टेस्ट मनफी आया है। इस वक्त 1 दर्जन से ज़ायद मरीज़ों पर पैसिव इम्यूनाइजेशन थेरेपी इस्तेमाल की जा रही है। गुज़िश्ता माह हुकूमत सिंध के महकमा सेहत ने इलाज के लिए पैसिव इम्यूनाइजेशन की इजाज़त दी थी, जबकि वफाक और दीगर सूबाई हुकूमतें भी इस तरीका इलाज की इजाज़त दे चुकी हैं। माहरीन के मुताबिक पैसिव इम्यूनाइजेशन का तरीका इलाज तकरीबन 100 साल से ज़्यादा कदीम है।
طبی ماہرین کے مطابق جب تک دنیا میں ویکسین ایجاد نہیں ہوئی تھی تو اس وقت تک مریضوں کا علاج اسی طریقے سے کیا جاتا تھا۔ اس طریقے علاج میں صحت یاب ہونے والے مریض کے خون سے اینٹی باڈیز لے کر متاثرہ شخص میں منتقل کی جاتی ہیں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ کسی بھی وائرس سے صحت یاب ہونے والا مریض اپنے جسم سے پلازما عطیہ کرنے پر آمادہ ہو۔ دوسری طرف ترکی نے 6000 طبی عملے پر مشتمل ایک جاسوسی ٹیم تشکیل دے دی ہے جنہیں ٹریسرز کہا جاتا ہے۔ یہ وبا کے مریضوں کے قریبی احباب کی کھوج لگا کر اچانک چھاپہ مار کارروائی کرتے ہیں۔ مشتبہ مریضوں کا ٹیسٹ دے کر انہیں کوارنٹائن کر دیا جاتا ہے۔ ٹیسٹ کا رزلٹ اگلے روز دیا جاتا ہے۔ اگر ٹیسٹ مثبت آتا ہے تو علاج کے لیے منتقل کر دیا جاتا ہے اور پھر اس کے سفری تفصیلات اور ملنے جلنے والوں کی کھوج لگائی جاتی ہے۔ ترکی کے محکمہ صحت نے اس فورس کو وبا کی روک تھام میں مفید اور کارآمد قرار دیا ہے۔ عالمی ادارہ صحت نے واضح کہہ دیا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے وبا سے بچاؤ کی ویکسین 2021 تک تیار نہیں ہو سکتی۔ عالمی ادارہ صحت کی جانب سے یہ وضاحت ایک ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جبکہ حال ہی میں امریکی ادارے فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن نے بائیو ٹیک کمپنی موڈرینا کو تیار کردہ ویکسین کی آزمائش کے دوسرے مرحلے کی اجازت دی ہے۔ موڈرینا وہ پہلی کمپنی تھی جس نے مارچ میں انسانوں پر اپنی ویکسین کی آزمائش شروع کی تھی۔ امریکہ کی اسی کمپنی کے علاوہ ایک اور امریکی کمپنی کا بھی انسانی ٹرائل جاری ہے، جبکہ برطانیہ اور جرمنی کی کمپنیوں کی جانب سے تیار کردہ ویکسین کا انسانی ٹرائل بھی جاری ہے۔ تاہم باقی تینوں کمپنیوں کی یہ ابتدائی ٹرائل ہیں اور ان تمام ویکسین کے ٹرائلز مجموعی طور پر 3 آزمائشی مراحل پر مشتمل ہوں گے۔ عالمی ادارہ صحت کے ترجمان کے مطابق نئی ویکسین کی آزمائش کے 3 مرحلے ہوتے ہیں، جس کے بعد مزید 2 اور مرحلے بھی ہوتے ہیں اور ان تمام مراحل کو مکمل کرنے میں 1.5 سال کا وقت لگ جائے گا اور یوں کوئی بھی ویکسین 2021 کے اختتام سے قبل دستیاب نہیں ہوگی۔ عالمی ادارہ صحت کے عہدیدار کے مطابق پہلے اور دوسرے مرحلے کی کامیابی کے بعد ویکسین کی آزمائش کا تیسرا اور سب سے بڑا مرحلہ شروع ہوتا ہے اور تیسرے مرحلے میں ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں لوگوں پر ویکسین کو آزمایا جاتا ہے۔ ان کے مطابق لاکھوں لوگوں کو ویکسین دینے، ان کی صحت مانیٹر کرنے اور دوا کے رد عمل جانچنے میں نہ صرف بہت بڑی ٹیم اور فنڈز کی ضرورت ہوتی ہے بلکہ اس میں کافی وقت بھی درکار ہوتا ہے۔ اگر تینوں آزمائشی پروگرام کامیاب بھی ہو گئے اور ویکسین کے نتائج بھی بہتر ثابت ہوئے تو ویکسین کا چوتھا مرحلہ اس کی تیاری کا ہے، جو کہ خود ایک بہت بڑا چیلنج ہے، جس کے بعد آخری مرحلہ اس ویکسین کی تقسیم اور دور دراز علاقوں تک ترسیل کا ہے اور ان سب مراحل کو طے کرنے میں 1.5 سال کا وقت لگ سکتا ہے۔ اب WHO نے ویکسین کی دستیابی کے حوالے سے کسی مہینے یا تاریخ کا ذکر نہیں کیا، تاہم بتایا کہ اگر تمام مراحل توقعات کے مطابق طے کیے گئے تو بھی ویکسین کی فراہمی 2021 کے آخر سے قبل ناممکن ہوگی۔ وبا کے سب سے زیادہ کیسز والے ملکوں کی فہرست میں روس تیسرے نمبر پر آ گیا ہے، جبکہ پہلے پر امریکہ اور دوسرے پر اسپین ہے۔ ماسکو میں بدترین صورتحال ہے، شہر میں اب تک 1,15,000 کیسز کی تصدیق ہو چکی ہے۔ امریکہ اب تک وبا سے سب سے زیادہ متاثرہ ملک ہے، جہاں نہ صرف مریض بلکہ اس سے ہلاکتیں بھی تاحال دنیا کے تمام ممالک میں سب سے زیادہ ہیں۔ امریکہ کے ہاسپٹلز میں 10,30,000 سے زائد مریض زیر علاج ہیں، جن میں 16,514 کی حالت تشویشناک ہے، جبکہ 2,56,336 مریض اب تک شفا یاب ہو چکے ہیں۔ اسپین میں وبا کے اب تک 2,64,000 سے زائد مصدقہ کیسز سامنے آ چکے ہیں، جبکہ اس وبا سے اموات 26,000 سے زائد ہو چکی ہیں۔ اٹلی میں وبا سے مجموعی اموات 30,000 سے زائد ہو چکی ہیں اور اب تک کل کیسز 2,19,070 رپورٹ ہو چکے ہیں۔ برطانیہ میں وبا سے اموات کی تعداد 31,000 سے زائد ہو چکی ہیں، جبکہ کیسز کی تعداد 2 لاکھ سے بھی تجاوز کر چکی ہیں۔ فرانس میں مجموعی ہلاکتیں 26,000 سے زائد ہو گئی ہیں، جبکہ کیسز 1 لاکھ سے زائد ہو چکے ہیں۔ جرمنی میں کل اموات کی تعداد 7,000 سے زائد ہو گئی ہے، جبکہ کیسز 1,71,000 سے زائد ہو گئے ہیں۔ برازیل میں 11,123 زندگیاں ختم ہو چکی ہیں، جبکہ مریضوں کی تعداد 1,62,000 سے زائد ہو چکی ہے۔ ایران میں مرنے والوں کی تعداد 6,000 سے زائد ہو چکی ہے، جبکہ کل کیسز کی تعداد 1,07,000 سے اوپر ہو چکی ہے۔ سعودی عرب میں بھی کل اموات 246 رپورٹ ہوئی ہیں، جبکہ اس کے مریضوں کی تعداد 39,000 سے زائد تک جا پہنچی ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ جلد اس وبا کا دنیا سے خاتمہ ہو جائے، آمین۔ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ تازہ ترین اپڈیٹس اور نئی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی ہیں۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کمنٹس میں اپنی رائے لازمی دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔